खां वधीक असांजे मुंड में ज़ाल पाई कहिड़ी हूंदी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे पाकिस्तानी और मेरे दोस्तों, मैं फेसबुक पेज से आप लोगों के साथ मुखातिब हूँ। और जैसे मैं हर रोज़ आप लोगों को बताता हूँ कि मैं वीडियो इस लाइव पे अपलोड करूँगा, पेज मेरा ब्लॉग है। लेकिन आज जो ये वीडियो है, एक ऐसे अफसोसनाक ख़बर है सुबह सिंध से कि ये हमारी अभी किसी मीडिया पे अभी ये खबर नहीं चल रही, लेकिन मैंने सोशल मीडिया पे देखा इस चीज़ पर बहुत बड़ी वावेला है। और कासिम खान सूरी साहब के उस पर भी मैंने पेज पे देखा तो इस पर उन्होंने भी बड़े अफसोस का इजहार किया। लेकिन जब खुद मैंने ये चीज़ देखा तो प्रेस क्लब के अंदर भी इस बात पर बहुत बड़ी एक लड़ाई हो चुकी है। एक सिंधी सहाफ़ी है और वो कह रहे कि मैं सिंधी भी सवाल करूँगा, और आगे से पठान उठते हैं, वो कह रहे कि नहीं यहाँ प्रेस क्लब पे आप जो ना उर्दू में सवाल करो, और वो कह रहे कि नहीं ये सिंध हमारा सूबा है और यहाँ सिंधी ज़बान पे और पठान उर्दू आपको पश्तो ज़बानों पे हमारा इतराज़ नहीं है, ये वो बहुत सारी गुफ्तगू। लेकिन मुझे इस चीज़ का पता नहीं था कि ये क्या हो रहा है प्रेस क्लब में। लेकिन इतना मुझे अंदाज़ा था कि हैदराबाद में एक वाक़या हुआ था कि एक सिंधी नौजवान को एक होटल वाले के साथ कोई पड़ा था, उस पर वो होटल वाले ने उस पर फायर करके वो सिंधी नौजवान को गोली लगी और वो शहीद हो गया। तो हमें उस चीज़ पर अफसोस था और हम उस मज़म्मत करते इस बात की। लेकिन मैं जो अभी हकीकत आप लोगों को बताता हूँ, इस तरीके से वाक़या कि ये अकेला नहीं है कि यहाँ सिर्फ हमारे एक सिंधी भाई के साथ हो गया, या हमारी पाकिस्तान के चारों सूबों में, यहाँ तक कि गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर में, हर जगह, पंजाब सिंध बलूचिस्तान, ये हर जगह पे होते हैं कि कभी पश्तून को मारते हैं, कभी पंजाबी को मारते हैं, कभी सिंधी को मारते हैं। तो ये लसानियत वाली जो बात है, ये सिर्फ और सिर्फ सिंध के अंदर और बलूचिस्तान के अंदर ये जो सूरत हाल है ना, ये कौमिश की है। और जो ये लसानियत की जो पिलाने की कोशिश कर रहा है, ये हमारे मुल्क की मफाद में नहीं है। जो भी लीडरान इसकी सपोर्ट कर रहे हैं, मैं उनको इस चीज़ से बताता हूँ कि पाकिस्तानी अवाम को और ख़ास तौर सिंध के भाइयों को मैं बताता हूँ कि मैं सिर्फ आप लोगों से सवाल कर रहा हूँ कि जिस तरीके से ये वीडियो जो मैं आप लोगों के साथ ये क्लिप भी शेयर करूँगा, ये क्लिप जो चल रहा है और आप जाके एक होटल वाले को धमकी दे रहा है। हालांकि एक बंदे ने अगर एक सिंधी भाई को, पाकिस्तानी को, ये सिंधी पंजाबी हमारे मुल्क का जो तबाही का सबब है ना, वो ये चीज़ बनेगा कि सबसे पहले हमारे मुल्क के अंदर कौम को तकसीम कर दिया। आप सिंधी में, पंजाबी में, पठान, ये बलोची, ये कश्मीरी, इस चीज़ को जब हमने मुल्क के अंदर कौम को तकसीम कर दिया तो उन लोगों के ऊपर ऐसे जरदारी और नवाज शरीफ जैसे लोग फिर हुक्मरान बनते हैं। लेकिन ये एक लीडर जो आवाज़ उठा रहा है कि हम पाकिस्तानी है, हम पाकिस्तानी है, उसको आगे आने के लिए इसलिए रुकावटें बन रहा है कि कौम अगर एक कौम बन जाए सब, तो ये फिर कोई इस चीज़ पर आगे नहीं जाए कि सिंधी बलोची पंजाबी, तो फिर उनका रोटी रोजी कैसे चलेगा उन चोरों लुटेरों डाकू का। तो मैं जो अपनी सिंधी भाई है उसके आगे मैं हाथ जोड़ता हूँ कि ये लसानियत और ये फिरकावारियत इस चीज़ से, मतलब कि हम सिंधी है, सिंधियों का सरजमीन है और आप पठान यहाँ से चले जाओ और होटल एक हफ्ते में बंद करो। तो मेरे भाई, अगर आप इस तरीके से एक सूबे के लोगों को, हालांकि वो बलूचिस्तान की जो ज़्यादातर पश्तून क्वेटा वाला जो है यहाँ होटल है उसका, वो यहाँ आबाद है, अगर आप उनको ऐसे तरीके से धमकी दे रहा है कि आप हमारे सूबे से चले जाओ और एक हफ्ते के अंदर अंदर होटल बंद कराओ, तो मैं आप लोगों को बताता हूँ जो सिंध के अंदर कत्लेआम ये हुकूमत में बैठे हुए फिरौन जो कर रहा है जरदारी, आप जो जुल्म कर रहा है, जो सिंधियों के साथ जुल्म हो रहा है, आप उनके खिलाफ इस तरीके से क्यों नहीं निकलते? अल्टीमेटम दे दो, आप उनके खिलाफ निकलो। अपने सिंधी कौम जो हमारे भाई है, हमारे माई, हमारे बहनें, जो उनके हालात देखो, वहाँ सिंध की सूरत हाल देखो, आप उनके खिलाफ क्यों नहीं निकलते हो? अगर एक वाकया हो गया तो मुल्क के अंदर कानून है, आप लोग क्यों मोरी बनते हो, इस्तेमाल हो रहे हो, जो वडेरों और इनके लिए आप लोग इस्तेमाल हो रहे हो, आप लोगों पर अपना सियासत चमकाते हैं। ये लसानियत की तरफ पे, ये जो हम सिंधी है, ये पठान है, इस चीज़ से निकलना होगा आप लोगों को और हमको भी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हम इस चीज़ की भरपूर मुखालिफत करते हैं। हम सब पाकिस्तानी हैं, हम ये आवाज़ कभी नहीं उठाते कि ये सिंधी है, ये पंजाबी है, ये बलूची है। ये पाकिस्तान हमारा सबका है, ये किसी एक का पाकिस्तान नहीं है। न ये पंजाबी का पाकिस्तान है, न ये बलूची का पाकिस्तान है, न ये सिंधी का पाकिस्तान है, न ये पठान का पाकिस्तान है। ये सब का पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान है। ये इन चोरों लुटेरे ढाकू ने अवाम को जहालत की यहाँ तक पहुँचाया, जहालत की दहाने पर, कि आज अवाम क्या सोचते हैं कि भाई हम सिंधी है, ये हमारा मुल्क है, आप अपने मुल्क चले जाओ। यानी लोग आप किस तरीके से, आप वो जब मजबूर है, आप ऊपर धवा बोल रहा है, उनके कारोबार को ठप कर रहा है, उनके कारोबार को बंद कर रहा है, तो वो आगे से कोई रिएक्शन इसलिए नहीं दे सकते कि इस वक्त वो आप लोगों के प्रेशर में हज़ारों के या
تعداد میں لوگ آپ ان کی دکانوں پہ، ان کے ہوٹلوں پہ اس طریقے سے حملہ کر رہے ہو، تو ملک میں سندھ میں قانون کا ہے، اور ہماری میڈیا اس بات کو کیوں نہیں اٹھا رہے؟ اور ہماری حکومت اس وقت جو سندھ میں امپورٹڈ حکومت جو وفاق میں اور ریاست میں چور لٹیرے ڈاکو کا حکومت ہے، یہ سارا ان ڈاکو کی اور ان جو قاتلوں کی سرپرستی پر یہ لوگ نکل رہے ہیں اور لوگوں پر اس طریقے سے تشدد کر رہے ہیں. بھائی آپ اگر ایک بندہ مر گیا تو اس کو مار دیا تو آپ جا کے رپورٹ کرو تانے میں، اور اس کے خلاف انکوائری ہونا چاہیے، کیوں اس کو قتل کیا جاتا نہیں ہونا چاہیے کسی کو بھی اس طریقے سے. لیکن سنیما کو یہ ایک تھوڑی ہے میرے بھائی کہ آپ اس بات کو ایسے ہوا دے رہے ہو کہ پٹھان نے قتل کر دیا، تو بھائی آپ پھر عزیز میمن کے لیے نکلو، آپ پھر وہ ناظم جوکیوں کے لیے نکلو، آپ وہ امی رباب کی جو ماں باپ اور بھائی چاچا اور کتنے لوگوں کو مارے، 2-3 لوگوں کو اس کے گھر سے مارا، آپ ان کے لیے کیوں نہیں نکلے ہو؟ آپ ان کے لیے نکلو. ہم مانیں گے کہ واقعی آپ سندھ کے اندر ظلم برداشت نہیں کرتے ہو، آپ ناحق خون برداشت نہیں کر رہے ہو، آپ ان کے لیے نکلو. میرے بھائی اس بات سے ہمیں تکلیف ہو رہی ہے کہ یہاں ابھی بھی پاکستان میں جو سندھی بلوچی پنجابی اس چیز کا جو آوازیں لگا رہا ہے، ہم اس چیز کا مخالفت کر رہا ہے، اور ہم حکومت کے وقت سے مطالبہ کر رہا ہے کہ اس وقت جو بھی واقعہ ہے اس کی انکوائری ہونا چاہیے، اور جو یہ حالات شروع ہے اس کو رکوانا چاہیے. میں سندھ کے جتنے بھی قوم پرست قیادت ہے، جتنی بھی بڑے بڑے قوم پرست قیادت کی سربراہان ہیں، میں ان کو یہ اپیل کرتا ہوں کہ ان لوگوں کو خدا کے واسطے ان کو سمجھاؤ اور ان کو بٹھاؤ، ان کو بولو کہ بھائی اس کام سے کہ آپ پٹھانوں کو نکالیں گے. حیدرآباد سے کراچی سے مہاجروں نے بھی پٹھانوں کو نکالنے کا ایک مہم چلایا تھا، تو کراچی کا کیا حشر ہوا تھا. پھر پشچم کے اندر جو لوگ ہیں، جو پٹھان ہیں، جو ہوٹل ہے، وہ جب ہوٹلیں چل رہے تو آپ لوگوں کا اکانومی اور آپ لوگوں کا اس پر بھی بزنس چل رہے. بھائی کوئی جب اگر ہوٹل کے اندر دودھ سے لے کے یہاں ایک پتیلے کپ سے لے کے وہ جتنی بھی چیزیں استعمال ہو رہے وہ سندھ کی دکانوں سے خرید رہا ہے، سندھ کے بازاروں سے خرید رہا ہے، دودھ آپ سے خرید رہا ہے، تو اس صورتحال میں پھر وہاں بھی جو ملازم ہے، آپ لوگوں کا ملازم بھی اس ہوٹل میں کام کر رہے، تو اس پر آپ لوگوں کا بھی کر چلے، ان کا بھی کاروبار چلے. یہ ہمارا ملک ہے، یہ کسی ایک فرقے کا ملک نہیں ہے میرے بھائیوں. اس چیز سے ہم لوگوں کو نکلنا ہوگا. یہ پاکستان ہے، پاکستان کے 4 صوبے ہیں. جب چاروں صوبے میں اگر مختلف قومیں رہتے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کسی ایک قوم کا صوبہ ہے، یہ ہمارا صوبہ ہے، وہ آپ کا صوبہ ہے، وہ آپ کا صوبہ ہے. اس چیز سے پاکستان نہیں چلے گا. یہ صرف اور صرف ان ڈاکوؤں کا یہ جو جاہل لیڈرشپ اس وقت ہمارے ملک پر مسلط ہے، یہ ان کا سوچ ہے کہ عوام کی دماغوں میں بٹھائے کہ آپ سندھی ہو، پنجابی ہو، بلوچی ہو اور ان پٹھان ہو اس چیزوں میں. تو ان سے آپ لوگ نکلے اور اللہ کے واسطے اس طرح کے انتشار پلانے سے گریز کرو. نہ یہ ہمارا ملک کے مفاد میں، نہ یہ سندھ کے مفاد میں، نہ آپ لوگوں کے مفاد میں، نہ ہمارے مفاد میں. ہم سب بھائی ہیں، پاکستانی ہیں، مسلمان ہیں. ہم دشمن کا مقابلہ کیسے کریں گے جب آپس میں ہم ایسے لڑتے پھرتے کہ پنجابی پٹھان سندھی پہ ہم لڑیں گے تو ہم دشمن کا کیا مقابلہ کریں گے؟ دشمن تو ہمارے صفوں میں اندر گھس جائیں گے اور اس چیز سے فائدہ اٹھائیں گے. تو میرے بھائیوں میں آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں، حکومت یہ جو بھی ہو رہا ہے حکومت کی سرپرستی میں ہوگی. اگر جو بندے باہر نکل لے، اگر ایک بندے کا لیگل کاروبار کو آپ بند کر رہا ہے، اس کا کاروبار ہے، آپ اس کو بند کر رہا ہے اور حکومت کہیں نظر دیا رہے، تو اس کا تو مطلب معلوم ہے کہ حکومت کی سرپرستی میں ہو رہا ہے. تو میں اس چیز کی بھی مذمت کر رہا ہوں اور میں اس واقعہ کی بھی مذمت کر رہا ہوں. جو بھی واقعہ ہوا اس کی انکوائری ہونا چاہیے، اس کی شفاف تحقیقات ہونا چاہیے، جس نے بھی کیا اس کو سزا ملنا چاہیے. لیکن یہ جو واقعات ہو رہا ہے میں اس کی بھی مذمت کرتا ہوں، اس لیے کہ یہ نہ ملک کے مفاد میں نہ ہمارے مفاد میں ہے.